अस्सलामुअलैकुम। नोबल अलनाम बाय ज़ैन नियाज़ी एपिसोड 13। रात के 12 बजे वो अमेरिका पहुंचा था बगैर कोई इत्तला या अपने आने की खबर दिए। वो शहरी जो हंसी खुशी पाकिस्तान से रुखसत हुआ था, इस वक्त उसका गुस्सा आसमानों की हद तक बुलंद था। सुर्ख आंखें बेतरतीब हुलिया, कमरे का सामान इधर उधर बिखरा था, खुले ड्रॉर्स, अलमारियां, वो शायद कुछ तलाश रहा था। अब वो थका हारा जब्त के मारे सर थामे बेड पर आ बैठा था। उसे अपने सर में दर्द की शदीद लहर दौड़ती महसूस हुई। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। कम इन। वो वैसे ही हाथों में सर गिराए बोला था। एक ईसाई मुलाजिम अपनी मखसूस यूनिफॉर्म में अंदर आता दिखाई दिया। सर, आपको बड़े साहब बुला रहे हैं, उसने अंग्रेजी में जुमला कहा और अब दोनों हाथों को बाहम बांधे मौदबाना अंदाज में उसके जवाब का इंतजार कर रहा था। ओके, आई एम कमिंग। उसने उस वक्त बहुत जब्त से काम लिया था। उसके कहते साथ ही मुलाजिम अब वापस बाहर के जाने बढ़ गया था। लाइबा, जब वो आएगा हम तब चले जाएंगे ना मार्गला हिल्स? अनमता कपड़े हैंग करती बोली थी। हाँ, तुम तो अपने भाई की ही साइड लोगी, लाइबा ने खुफकी से कहा। अब अनमता भी लाइबा के बराबर में आ बैठी थी। तुम्हें लगता है कि मैं टिपिकल नंदू वाला रोल प्ले करने वाली हूँ? वो कहते साथ ही लाइबा को घूर रही थी। लाइबा ने अपने चेहरे पर होता उसकी घूरियों का तवाफ महसूस किया, लेकिन वो चेहरे पर मुस्कुराहट लिए इधर उधर देख रही थी। अगर तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारी जगह अपने भाई की साइड लूंगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। शहरी आ जाए, फिर मैं मम्मी से बात करती हूँ तुम्हारे और शहरी के रिश्ते की। उसने कहते साथ ही उसे कंधों से पकड़कर हिलाया था, जो मुसलसल उसे इग्नोर करने का नाटक कर रही थी। जी मम्मी आई, लाइबा कहते साथ ही मुस्कुराहट दबाए कमरे से बाहर निकली थी। वो रात के 12 बजे अमेरिका पहुंचे। उसके पीछे अनमता खिलकर हंसी थी। अचानक उसकी नजर कमरे से मुल्हिका एक दरवाजे पर पड़ी। अब वो अपनी जगह से उठते उस दरवाजे की तरफ बढ़ी। 5 दिन गुजर चुके थे उसे यहाँ। वो हर बार राहिम से इसके मुतालिक पूछना भूल जाती थी। सोचते साथ ही उसने सर झटका, डोर नॉब घुमाई और कदावर दरवाजा, जिसे वो अब तक लॉक्ड समझ रही थी, खुलता चला गया। उसकी आंखें हैरत से फैली थी। जो वो देख रही थी, क्या वो हकीकत थी? वो एक कदीम तर्ज पर बनाई गई वसीओ खूबसूरत लाइब्रेरी थी। नजर पड़ने पर सामने ही बड़ा बड़ा इटैलिक में बुक्स हेवन लिखा दिखाई देता था। उसने जीरे लब दोहराए, अतराफ में निगाहें दौड़ाई तो दीवारों से मुस्तदा बुक्स रैक्स, जिनमें दुनिया भर की किताबों का जखीरा दिखाई देता था। वो जानती थी राहिम पहले से ही किताबें पढ़ने का शौकीन था, और अनमता को भी किताबें पढ़ने का जुनून उसी की बदौलत चढ़ा था। अल्बर्ट हाउस में भी उसके कमरे में इसी तरह किताबों का जखीरा था। इतराफ में नजरें दौड़ाएं तो दीवारों पर खूबसूरत कदीम तर्ज का आर्ट वर्क किया गया था। वो अब कदम उठाते अंदर की तरफ बढ़ रही थी। आंखें वैसे ही फैली थी। कमरे के विस्त में एक बड़ी गोल मेज, अतराफ में कुर्सियां। अगर उसे पहले से इस कमरे का पता होता तो अब तक पता नहीं वो कितनी किताबों का मुताला कर चुकी होती। एक किताबों के मतलाशी को और चाहिए ही क्या, एक हसीन और पुरसुकून लाइब्रेरी के अलावा। वो कमरे के अतराफ में निगाहें दौड़ा रही थी। इस कमरे में से मुल्हिका एक और बालकनी थी। उसने आगे बढ़कर दरवाजा खोला, जो कि खुलता चला गया। ये बालकनी घर के बैकयार्ड में खुलती थी। वहां से मंजर कितना हसीन दिखाई देता। हल्के हल्की खुनकी लिए ठंडी हवाएं जिसके चेहरे को छूकर गुजर रही थी। खुले बाल चेहरे के अतराफ में तेज हवा के झोंकों के बायस अब उड़ने लगे थे। साफ आसमान, चहचहाते परिंदे, ये तो वाकई में जन्नत थी। उसने आगे कदम बढ़ाई। ये बालकनी पहले वाली से थोड़ी कम एरिया पर थी, लेकिन बाहर का मंजर कदरे हसीन दिखाई देता था। उसने आसमान से नजरें हटाकर नीचे देखा। वसी बैक यार्ड, एक वसी स्विमिंग पूल, सुल्तान मैंशन इंतहा का हसीन और दुलफरेब था। उस मैंशन की खूबसूरती में कोई वो पता नहीं कहाँ पहुंच गई थी। हवा में खुनकी कुछ ज्यादा थी। वो अब दरवाजा बंद करके वापस अंदर की तरफ बढ़ी थी। अचानक उसकी नजर बुक रैक के खाने पर पड़ी, जिसमें कुछ मुनफरिद था। वो खाना ऊंचाई पर था, इतना कि वो बआसानी देख सकती थी। वो उसी की जानिब बढ़ती दिखाई दी। उस खाने में सिर्फ एक किताब थी, वो भी लिहाफ में मुकीद, जिसे ये खाना खास तौर पर सिर्फ उसी किताब के लिए तय था। उसने ठहर कर हाथ बढ़ाकर वो किताब उठाई जो लिहाफ में मुकीद थी। ये लिहाफ, वो हैरत से जीरे लब बोली। साथ ही लिहाफ खोला। कुरान का तर्जुमा। ये वही कुरान का तर्जुमा था जो तल्हा ने उसे भिजवाया था उसकी सालगिरह के दिन। लेकिन ये तो एथन हाउस में ही रह गया था। ये कुरान सुल्तान मैंशन में राहिम के पास कैसे आया?
वो चुपचाप लब्बे वस्त के उनके सामने खड़ा था, जो कि बड़ी ही शान से सरबराही कुर्सी पर बराजमान दिखाई देते थे। उनके बराबर में ही ज़ाहरा बैठी थी। उन्हें देखकर लगता था कि वो दोनों डिनर कर चुके थे। जान तो गए होगे तुम कि एथन की बेटी तुम्हारी जुड़वा बहन है। वो कुर्सी को थोड़ा पीछे खिसकाकर एक टांग पर दूसरी टांग जमाई कितनी तमानियतों पुरसकून लहजे में कह रहे थे। दूसरी तरफ शहरी ने जब्त से मुठियां भींची थी, आंखें तैश की शिद्दत से लाल। वह ऐसा तो नहीं था, इतना गुस्सा हो गजब से काम लेने वाला। आपने मुझे क्यों नहीं बताया कि वो मेरी बहन है? आवाज किसी खाई से आती महसूस हुई थी। वो मेहर अली खान की आंखों में आंखें गाड़ कर बोला था, मैंने जरूरी नहीं समझा। जितने बेहिस वो खुद थे, उससे कहीं ज्यादा जहरीली उनकी जुबान थी। वो कितने ढिठाई से एतराफ कर रहे थे। आपने जरूरी नहीं समझा मेहर अली खान साहब। अब की बार वो धाड़ा था। दूसरी तरफ मेहर अली खान को सदमा लाहक हुआ। जिस जुबान से वो हमेशा डैड सुनता आया था, आज वही उसे उसके नाम से पुकार रहा था। सहरा भी हैरत से अपनी जगह से उठी थी। शहरी ने एक नजर जहरा पर डाली, फिर जब्त से एक गहरी सांस खारिज करके बोला, जो बैथन अंकल के बाद वो बेआसरा हो गई। आपने जरूरी नहीं समझा कि मुझे बता दिया जाए कि वो मेरी बहन, उसे मेरी जरूरत है, उसका साथ दिया जाए। जिसे लगा कि अब दुनिया में उसका कोई ठिकाना नहीं, कोई छत, कोई रिश्ता। आपने उस वक्त उसका साथ क्यों नहीं दिया? आपने मुझे उस वक्त क्यों नहीं बताया कि वो मेरी बहन? अपने सगे भाई के होते हुए उसे गैरों के आसरे पर रहना पड़ा। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि राहिम भाई हमेशा उसके साथ। राहिम के नाम पर तैश चढ़ने की बारी अब मेहर अली खान की थी। वो भी पूरे गैसो गजब के साथ अपनी जगह से उठा था। आप क्या जाने रिश्तों की कदर। आपको तो सदियां बीत गए अपने रिश्तों से मिले। आपको तो ये तक याद नहीं कि आपकी एक सगी बहन भी पाकिस्तान में मुकीम है, जो आपसे आज भी उतनी ही मोहब्बत करती हैं जितनी पहले करती थी। वो अपनी हर याद में आज भी आपको अच्छे लफ्जों से याद करती, आपका इंतजार करती हैं। लेकिन आपको क्या परवाह, आपको सिर्फ अपनी दौलत से मोहब्बत। लेकिन शहरियार दौलत से ज्यादा मोहब्बत को फौकियत देता। आपका खून नहीं होना, शायद इसलिए। अगर आपका खून होता तो आप ही की तरह बेहिस होता। शहरियार। ज़हरा ने तैश के मारे उसका नाम पुकारा, साथ ही एक जोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर मारा था। वो फटी फटी निगाहों से उन्हें देख रहा था, जो गुस्से के आलम में उसकी आंखों में आंखें गाड़े खड़ी थी। लगता है तुम बड़ों का एहतराम भूल गए हो। ये तरबियत की थी हमने तुम्हारी। वो दांत पीसे जब्त से बोली थी। वो भी तंजिया मुस्कुराया। जिसने मेरी तरबियत की, खौला मामा, वो 3 साल पहले अल्लाह को प्यारी हो चुकी। आपको तो शायद ये भी याद ना हो कि आज शहरियार की उम्र क्या है। पहले बता दिया होता कि आपका मुझसे कोई रिश्ता नहीं, फिर कभी सवाल ना करता, कभी आपका वक्त नहीं मांगता, कभी ना कहता कि आप खौला माँ जैसी क्यों नहीं। जिस तरह वो घंटों मुझे सुनती है, आप क्यों नहीं सुन सकते? जिस तरह वो मेरी छोटी से छोटी चीज का ख्याल रखती, आप क्यों नहीं रखती? पता है क्यों? वो निगाहें झुकाए कह रहा था। वो औरत उसके सामने खड़ी थी जिसे वो सदियों से अपनी माँ तस्वुर करता आया था। क्योंकि सिर्फ खूनी रिश्ते नहीं, रिश्ते दिल के भी हुआ करते। उनकी भी कोई औलाद नहीं थी। उन्होंने मुझे अपनी औलाद समझकर मेरी तबीयत तरबियत की। हाँ, बस यही एक गलती हो गई थी मुझसे कि एक नीच खून लड़के को मैंने, मेहर अली खान ने, अपना नाम दिया। वो अल्फाज थे या तीर, सीधा दिल में लगे थे। दिल से खून रसता हुआ वो महसूस कर रहा था। कौन है तुम्हारा बाप? शनाख्त है क्या तुम्हारी? किसकी औलाद हो तुम? बताओ, जवाब दो। वो धाड़ रहा था। अगर आप चाहते तो उस वक्त पता लगा सकते थे। आवाज किसी खाई से आती महसूस। तुम्हें तो मेरा शुक्र अदा करना चाहिए कि मैंने तुम्हें एक मुसलमान की हैसियत से अपने खानदान में शामिल किया, जबकि एथन ने तुम्हारी बहन को एक ईसाई बनाकर पाला। अपना नाम आप एथन अंकल के साथ ना ही लें तो अच्छा होगा। वो उसकी बात काट कर बोला था, और मैं 1000 बार भी शुक्रिया अदा करूं तो कम है कि मेरी बहन की परवरिश उन्होंने की, अपनी सगी बेटी समझकर। कहते साथ ही उसने एक गहरी सांस खारिज की। मैं वापस पाकिस्तान जा रहा हूं और अब वहीं रहूंगा। आप जैसे खुदाई सिफ्त लोगों से शहरयार का कोई ताल्लुक नहीं। वो लोग जो हद दर्जा बड़े फैसले करने से पहले दूसरों के जज्बात तक का ख्याल नहीं रखते। कहते साथ ही वो लंबे लंबे डग भरता राहदारी की तरफ चल दिया था। शहरी, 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 मेरी बात सुनो, जोहरा पीछे से चिल्लाई। जाने दो उसे, जब दिमाग ठिकाने पर लग जाएगा तो खुद आ जाएगा वापस। मेहर अली खान डाइनिंग टेबल से अपना मोबाइल उठाते बेनियाजी से बोले थे। मेहर, आपको लगता है वो वापस आएगा? वो जवान खून है
اور آپ جانتے ہیں وہ اپنے کال کا کتنا پکا اور ضدی ہے۔ وہ مہر علی خان کی طرف دیکھتے بولی تھی، ہاں تو تمہیں کس نے کہا تھا بچے سے زیادہ اپنی کٹی کمیونٹی پارٹیز کو توجہ دو؟ اس کی بے جا ڈھٹائی کی وجہ صرف تم ہو، ایک بچہ تک نہیں سنبھالا گیا تم سے۔ جاؤ اب انجوائے کرو اپنی کٹی پارٹیز۔ وہ تیش کے مارے دھاڑے تھے، اور دوسری طرف زہرا جو واقعی ایک پارٹی میں شمولیت کے لیے تیار سے کھڑی تھی، ان کا چہرہ غصے کے مارے لال ہوا تھا۔ ہاں میری ہی وجہ سے ہوا ہے سب، تمہارے کوئی حقوق نہیں تھے، وہ پیچھے سے چلائی تھی، لیکن مہر علی خان لمبے لمبے ڈگ بھرتے وہاں سے جا چکے تھے۔ وہ مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد وہیں مصلے پر بیٹھی قرآن پڑھ رہی تھی، وہی ترجمے والا قرآن مجید سامنے کھلا تھا۔ اسے اپنے اندر سکون کی ایک لہر دوڑتی محسوس ہوئی۔ یہ قرآن اس کا پہلا قرآن تھا جس کے ذریعے اس نے اسلام کی تعلیم لینا شروع کی۔ کئی خوبصورت یادیں تھیں جو اس سے جڑی تھیں۔ اچانک دروازہ کھلا اور راہم اندر داخل ہوتا دکھائی دی۔ وہ صبح کا گیا اب گھر واپس لوٹا تھا۔ وہ آہستہ سے اس کے پاس آ بیٹھا تھا۔ السلام علیکم، اس نے مسکرا کر سلام کیا۔ انمتا بھی مسکراتے ہوئے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ وعلیکم السلام، اس نے بھی جواب دیا، اور قرآن مجید کو لحاف میں کور کرنے لگی۔ رکھ کیوں رہی ہو، پڑھو۔ میں بس ابھی آیا، کہتے ساتھ ہی وہ واش روم کی جانب بڑھا۔ جب وہ واپس آئے تو وضو کے پانی سے اس کا چہرہ ہاتھ تر تھے۔ وہ اب اس کے برابر میں آ بیٹھا تھا۔ تم جانتی ہو یہ قرآن کس کا ہے؟ اس نے پوچھتے ساتھ ہی آہستہ سے قرآن اپنے ہاتھوں میں لیا۔ طلحہ، وہ بولی تھی، نہیں یہ قرآن میرا ہے، یہ مجھے میرے استاد حافظ محمد ضیاء صاحب مرحوم نے تحفتاً دیا تھا۔ جب میں لاہور آیا تھا تب انہوں نے ہی مجھے قرآن سکھایا، جس قرآن سے میں نے دین اسلام کی تعلیم لی، یہ وہی قرآن ہے۔ تمہاری برتھ ڈے پر یہ قرآن میں نے ہی تمہیں بھجوایا تھا، وہ اسے دیکھتے مسکرا کر کہہ رہا تھا۔ آپ نے؟ لیکن راہم، آپ کو کیسے پتا چلا کہ میں اسلام قبول کر چکی ہوں؟ 5 سال قبل، صرف چچا زاد ایلیکس البرٹ میرے منگیتر بھی ہیں۔ ابھی تک اس کے دماغ میں یہ وہ لمحہ قید تھا، وہ آواز اس کے کانوں میں ابھی تک گونج رہی تھی۔ پتہ نہیں وہ اس کے بارے میں اتنا کیوں سوچ رہا تھا۔ بے ساختہ ہی اب اس نے سر جھٹکا اور اپنے دل کو کوسا۔ موبائل کی گھنٹی بجی، اس نے ہاتھ بڑھا کر ڈیش بورڈ سے موبائل اٹھایا۔ قاسم کالنگ۔ السلام علیکم، طلحہ نے پہل کی۔ وعلیکم السلام، کہاں ہو تم؟ میں باہر آیا تھا، ڈرائیو کر رہا ہوں، کوئی کام تھا؟ نہیں یار، بس ویسے ہی بوریت ہو رہی تھی، سوچا تمہیں کال کر لوں۔ اوہ ٹھیک ہے، پھر ڈنر ساتھ کرتے ہیں، تمہیں پک کرنے آ رہا ہوں۔ اللہ حافظ، کہتے ساتھ ہی طلحہ نے بریک لگائی، ایک نظر ونڈو سے جھانکا، پیچھے مڑ کر دیکھا۔ راستہ صاف تھا، گاڑی ریورس کر کے واپس روڈ پر ڈال دی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ قاسم کے گھر کے باہر اپنی کار سے پوچھ ٹکائے کھڑا تھا۔ تبھی قاسم بھی آتا دکھائی دیا۔ تمہارے بھائی نے میرا دماغ خراب کر دیا، مجھے یہاں چھوڑ گیا ہے اس ایلیکس پر نگرانی کے لیے، اور خود لاہور میں مزے کر رہا ہے۔ قاسم طلحہ سے گلی ملتا منہ کے زاویے بگاڑے بولا تھا۔ اس کی بات پر طلحہ کھل کر ہنسا تھا۔ ہنسو، تم بھی ہنس لو، وہ ایک بار پھر منہ بگاڑے بولا۔ طلحہ نے بے ساختہ ہی ہنسی دبائی۔ اچھا یہ بتاؤ، راہم بھائی کے چچا کی بیٹی کا نام کیا ہے؟ وہ دونوں اب گاڑی کی طرف بڑھ رہے تھے۔ تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ قاسم تفتیشی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ اب وہ دونوں گاڑی میں جا بیٹھے تھے۔ راہم بھائی نے ایک دفعہ ذکر کیا تھا کہ لائبہ کے کالج میں ان کے چچا کی بیٹی بھی پڑھتی۔ بھائی مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی تم کیا کہہ رہے ہو، پہلے کچھ کھلا دو پھر بات کریں گے اس موضوع پر، قاسم بیزاری سے بولا۔ ویسے اس کا نام کیتھرین ایتھن ہے، آخر میں اس نے دھماکہ کیا تھا۔ کیتھرین ایتھن، طلحہ نے دہرایا۔ ہاں کیتھرین ایتھن، قاسم نے بھی دوبارہ دہرایا۔ وہ دین اسلام میں دلچسپی لے رہی ہیں۔ آج انہوں نے ترجمہ قرآن کی کتاب خریدی تھی۔ وہ سامنے ونڈو پر نظریں جمائے بولا۔ کیا واقعی؟ قاسم اس کی بات سن کر سیدھا ہو بیٹھا تھا۔ ہاں آج مجھے لائبریری میں ملی تھی، وہ میری بہن کی دوست ہے۔ وہ پرسکون سا بولا، نگاہیں ابھی بھی ونڈو پر جمی تھی۔ اور ایلیکس راہم بھائی کا بھائی ہے کیا؟ وہ اس پر ایک نظر ڈالے پوچھ رہا تھا۔ ہاں وہی تو ہے راہم کا بھائی، اور وہ بھائی نہیں کسائی ہے، قاسم جل کر بولا۔ وہ دونوں ریسٹورنٹ میں بیٹھے تھے تب قاسم نے راہم کو کال ملائی۔ ہاں ہیلو راہم، تم جانتے ہو کیتھرین دین اسلام میں دلچسپی لے رہی ہے۔ قاسم نے پہلی بات یہی کی تھی۔ طلحہ کا سوپ کے پیالے میں چمچ ہلاتا ہاتھ یکدم تھما تھا۔ یہ لو طلحہ، راہم تم سے بات کرنا چاہتا ہے۔ قاسم نے کچھ دیر راہم سے بات کرنے کے بعد طلحہ کی طرف موبائل بڑھایا۔ السلام علیکم۔ جی بھائی۔ وعلیکم السلام۔ طلحہ تمہیں کیسے پتہ چلا کہ وہ دین اسلام میں دلچسپی لے رہی ہے؟ مجھے تفصیل سے بتاؤ، کافی حساس معاملہ ہے، پہلے ہی اس کی جان کو خطرہ ہے،
مجھے سب کچھ تفصیل سے سننا ہے۔ وہ ترجمہ قرآن ابھی تمہارے پاس ہے؟ اس کی بات سننے کے بعد راہم نے پوچھا۔ جی بھائی۔ اوکے، تم ابھی وہ اپنے پاس رکھو، میں تمہیں تھوڑی دیر تک کال کرتا ہوں۔ اوکے بھائی، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ کال ڈسکنیکٹ ہوئی۔ وہ اس وقت اپنے اپارٹمنٹ میں اکیلا بیٹھا۔ آج 26 ستمبر ہے، مطلب کل کیتھرین کی برتھ ڈے ہے۔ کچھ سوچتے ہوئے اب اس نے ازلان کو کال ملائی تھی۔ ہاں ہیلو ازلان۔ پہلی ہی بیل پر کال پک کر لی گئی تھی۔ وہ اب اپنی جگہ سے اٹھ کر بالکنی کی طرف بڑھا تھا۔ ازلان، تم کب تک نکلنے والے ہو ملتان کے لیے؟ 2 گھنٹے۔ اوکے، میں بس آدھے گھنٹے میں تمہارے پاس پہنچ رہا ہوں۔ کال ڈسکنیکٹ ہوئی۔ اس نے اجلت میں جیکٹ پہنی، باہر ٹھنڈ بہت تھی۔ ہاتھوں پر گلوز چڑھائے، اب اس نے وہی ترجمے والا قرآن اٹھایا تھا جو لحاف میں کور تھا۔ چند منٹ کے ڈرائیو کے بعد وہ ایک گفٹ ریپنگ شاپ پر پہنچا تھا۔ کس رنگ میں پیک کرنا ہے؟ وہ ایک پٹھان بچہ تھا جو پوچھ رہا تھا۔ نیلا، اس کے لبوں سے بے ساختہ ہی ادا ہوا۔ نیلے رنگ میں کر دو۔ وہ اب کی جیب سے موبائل نکالے پرسکون سا بولا تھا۔ ساتھ ہی وہ گاہے بگاہے اس پٹھان پر بھی نظر ڈال لیتا تھا جو کہ بڑی ہی مہارت سے اپنا کام کر رہا تھا۔ لڑکی کے لیے لیا ہے تم نے کچھ؟ وہ راہم پر ایک نظر ڈالے بولا، ساتھ ہی اس نے اپنی گفٹ ریپر کلیکشن سے نیلے رنگ کا ریپر نکالا۔ ہاں، یک لفظی جواب۔ اس میں چاکلیٹ ڈال لو تم، لڑکیوں کو چاکلیٹ بہت پسند ہوتا ہے، پٹھان بچے نے مشورہ دیا۔ راہم نے ایک لمحے کے لیے سوچا۔ ہاں، چاکلیٹ ڈال لیتے ہیں، میں 2 منٹ میں آیا۔ وہ کہتے ساتھ ہی اجلت میں باہر کی طرف بڑھا تھا۔ باہر اس نے ایک سویٹس شاپ دیکھی تھی۔ جب وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں مختلف کینڈیز، چاکلیٹ بارز کا ایک ڈبہ تھا۔ وہ اب اس نے پٹھان کے سامنے رکھا تھا۔ 5 منٹ بعد نیلے رنگ کے پیپر میں مکی تحفہ تیار تھا۔ راہم نے سرسری سے جائزہ لیا۔ کتنے ہوئے؟ والیٹ نکالتے ساتھ ہی اس سے پوچھا۔ دوسروں سے تو ہم 250 روپے لیتا ہے، تم 300 دے دینا، لڑکی کا معاملہ ہے نا، مان جائے گی۔ آمین۔ دعا کرتے ساتھ ہی اس نے اب چہرے پر ہاتھ پھیرا تھا۔ اس کی بات پر راہم مسکرایا، ساتھ ہی 1000 کا نوٹ اس کی طرف بڑھایا۔ ہمارے پاس چھٹا نہیں ہے، رکھ لو خان، مسکرا کر کہتے اب راہم باکس اٹھائے باہر کی طرف بڑھا تھا۔ اللہ تم دونوں کو خوش رکھے، اور وہ بھی اب مان جائے، تم دونوں ساتھ رہو۔ پیچھے سے خان بآواز بلند دعائیں دے رہا تھا، اور منظر میں موجود ہر شے آمین کہہ رہی تھی۔ جب وہ ہاشمی ہاؤس پہنچا تو ازلان ساتھی اور معظم صاحب ملتان کے لیے نکلنے کو تیار سے بیٹھے تھے۔ ان کے رشتہ داروں میں شادی کی تقریب تھی جس میں وہ سب مدعو تھے، خاص طور پر ازلان، کیونکہ اب وہ ان کا داماد تھا جس کا چہرہ دیکھنے کو بہت کم ملتا تھا۔ ان کے اسرار پر اس نے جانے کے لیے حامی بھری۔ اگلے دن صبح کے وقت ایتھن ہاؤس میں پارسل پہنچانے والا کوئی اور نہیں بلکہ ازلان تھا۔ راہم کا بھجوایا گیا تحفہ اس تک پہنچا دیا گیا تھا۔ ازلان کی طرف سے اسے پیغام موصول ہوا۔ اس نے ایک گہری سانس خارج کی۔ ایک دن بعد، السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہے میری گڑیا، اور پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ وہ خوش مزاج انداز میں بولا تھا۔ بھائی وہ سب چھوڑیں، آپ کو پتا ہے آج میری ایک دوست مسلمان ہوگی، آج میں بہت زیادہ خوش ہوں، وہ چہکتے ہوئے بولی۔ اوہ اچھا، ماشاء اللہ، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ کس مذہب سے تعلق تھا پہلے آپ کی دوست کا؟ اس نے ایسے ہی سرسری سا پوچھ لیا۔ عیسائی مذہب سے تعلق تھا، پہلے اس کا نام کیتھرین ایتھن تھا، اب میں کوئی اچھا سا نام سوچ رہی ہوں اس کے لیے۔ اس نے آگے کیا کہا کچھ سمجھ نہیں۔ راہم کی سوئی صرف اس کے ادا کیے گئے نام پر اٹکی تھی، کیتھرین ایتھن۔ اس نے پھر سے دہرایا۔ جی بھائی، کیتھرین ایتھن، لائبہ نے کہا۔ اوکے، میں بعد میں بات کرتا ہوں لائبہ، ابھی مجھے ایک امپورٹنٹ کال کرنی ہے، اپنا خیال رکھنا، فی امان اللہ۔ وہ اس وقت لاہور میں تھا، لیکن طلحہ، قاسم اور ازلان کے علاوہ باقی سب کے لیے وہ اس وقت امریکہ میں مقیم تھا۔ وہ اب دین اسلام میں شمولیت اختیار کر چکی تھی۔ اسے سب سے پہلے طلحہ اور قاسم سے اس کے متعلق بات کرنی تھی۔ وہ کال قاسم کے ایلیکس تو پہلے ہی اسے مارنے کے منصوبے بنا رہا تھا، اب اسے کسی بھی حال میں اس کی حفاظت کرنی تھی۔ وہ اب ایک مسلمان لڑکی تھی، اس سے جو بن پڑے گا وہ کرے گا۔ جو تعلق وعدے فرائض وہ برسوں پہلے بھلا چکا تھا، وہ اب پھر سے جاگ اٹھے تھے۔ وہ اس کا محافظ تھا، یہ خیال اس کے دل میں ڈالنے والا اللہ تھا۔ وَإِذَا قُرِئَ الْإِنسَانُ فَاسْتَمِعُوا وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اور جب قرآن پڑھا جائے تو اسے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ وَاذْكُر رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ۔ وہ اپنے رب کو اپنے اندر عاجزی اور خوف کے ساتھ اور صبح و شام بلند آواز سے یاد کرو، اور غافل نہ بن۔ پہلے تو وہ ہمیشہ اپنے راہ راست پر آنے کی شکر گزاری کرتی آئی تھی، اور راہم کے مل جانے کا شکر بھلا کس طور سے ادا ہو سکتا تھا۔
वो तो उसकी रूह का सुकून और दुआओं की कबूलियत बन गया था। वो कैसे ना जान सकी उसे। ऐना, वो उसकी आंखों में आंसू और गुमसुम बैठा देखते बोला, साथ ही हाथ फैलाया और मुस्कुराते हुए उसे करीब आने का इशारा किया। वो भी फौरन उसकी तरफ बढ़ी थी, आंखों में आंसू वैसे ही कायम थे। राहिम, आपने मेरे लिए इतना सब किया, और मैंने आपके लिए क्या किया? मैंने हमारे निकाह पर भी आपके साथ अच्छा सलूक नहीं। आवाज किसी खाई से आती महसूस हुई। मैं अच्छी नहीं हूं ना? वो सवाल भी किससे कर रही थी। राहिम उसकी बात पर मुस्कुराया था, साथ ही हाथ बढ़ाकर एहतियात से कुरान साई टेबल पर रखा और उसे मजीद करीब किया। वो दोनों आंखों पर हाथ रखे आंसू बहा रही थी। राहिम ने उसके हाथ नरमी से उसकी आंखों से हटाए और उसे खुद से लगाया। तुम्हारी बदौलत तो जी रहा हूं। तुम हो तो राहिम सुल्तान की जिंदगी खिजा में भी बहार है। और हाँ, जहां तक रही निकाह वाले दिन की बात, तो तुम्हारा रिएक्ट करना बनता था। और मुझे देखो, जितने आराम से बड़े पापा के सामने एतराफ करके आया था, उतनी ही आसानी से भूल भी गया। ये तो तुमने मुझे याद दिलाया। आखिर राहिम सुल्तान अपना किया गया इंकशाफ भूल कैसे गया? राहिम सुल्तान की बीवी और 2 बच्चे, उसकी बात पर वो बेसाख्ता ही हंसी थी। वो भी हंसा था। शहरी बेटा, मैं तुम्हारे डैड से बात करूंगी। तुम जज्बात में आकर गलत फैसला कर रहे हो। तुम अपने डैड से माफी मांग लो, मुझे यकीन है वो तुम्हें माफ कर देंगे। शहरी अपना कुछ जरूरी सामान बैग में डाल रहा था, तब जाहरा उसके पास आकर बोली, मॉम, आप जाएं। आप लेट हो रही होंगे पार्टी के लिए। वो उनकी जानिब देखे बगैर बोला था। शहरी, वो कुछ कहना चाहती थी लेकिन लब इजाजत नहीं दे रहे थे। लेकिन दिल कह रहा था उससे रोक लिया जाए। बाज औकात हमारी अनाई भी आड़े आ जाती, फिर मोहब्बत क्या, उनसीयत क्या, सब बेमायने लगता। लब खुलते फिर बंद हो जाते। आखिर वो उसे किस हैसियत से रोकती? खून का क्या, उनके दरमियान तो कभी दिल के रिश्ते का भी कयाम न था। काश वो पहले समझ जाती। शहरी ठीक कहता था, वो भी बेहिस थी, बहर अली खान की तरह। उन्हें क्या पता मोहब्बत और रिश्तों की कदर और कीमत का। शहरी, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मुझे तुम पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। आवाज किसी खाई से आती महसूस। बेहिस तो अब वो भी हो रहा था। आखिर वो उन्हें जवाब क्यों नहीं दे रहा था? वो अब कबर्ड्स की जानिब बढ़ता दिखाई दिया। शहरी, तुम्हारे डैड इस वक्त गुस्से में थे। मैं जानती हूँ उन्होंने सब कुछ सोचे समझे बगैर कहा। शहरी, तुम कुछ बोलते क्यों नहीं? मुझे आपसे और मेहर अली खान साहब से कोई शिकायत नहीं। अगर मुझे किसी से शिकायत है तो वो मेरा बाप है। वो उनकी जानिब बढ़ते कह रहा था। शहरियार अगर अपनी जिंदगी में किसी से नफरत करता है तो वो उसका बाप है। वो अपने सीने पर हाथ मारते बाबाजे बुलंद बोला था। आंखें तैश के मारे सुर्ख, उसके लहजे में नफरत थी, बेपनाह नफरत। क्या वो वाकई में अपने बाप से नफरत करने लगा था? आखिर उसकी शनाख्त क्या थी? क्यों उसके बाप ने उसकी माँ को बेआसरा छोड़ दिया? क्यों उन दोनों को अपने असल के बगैर जिंदगी गुजारनी पड़ी? इस नफरत की लौ जगाने वाला भी मेहर अली खान था। टू बी कंटिन्यूड।